अगर आप अभी YouTube पर लिखें कि खुश होने का क्या तरीका है, हकीकी खुशी क्या होती है, हाउ टू बी हैप्पी, व्हाट इज़ हैप्पीनेस, तो आपको एक पूरी सैकड़ों वीडियोस मिल जाएंगी जिसमें आपको बताया जाएगा कि जी असल खुशी क्या है और खुश होने का क्या तरीका है। मुझसे असल में आज किसी ने एक सवाल पूछा था और मैं उनसे वादा किया था कि मैं उसके रिस्पांस में मैं अपने व्यूज़ वीडियो बना के भेजूँगा ताकि तमाम दोस्तों तक पहुँच सकें। देखें, ये जितने भी तरीके मोटिवेशनल स्पीकर्स के थ्रू और इस तरह के सेल्फ हेल्प की किताबों से अखज़ किए हुए तरीक़ों के ज़रिए हम खुशी को डिफ़ाइन करते हैं ना, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, उनमें से अगर कोई इफ़ेक्टिव है भी ना तो बहुत ही आर्जी तौर पर इफ़ेक्टिव है। मसलन अमूमी तौर पर मैंने जब जायज़ा लिया, मेटा एनालिसिस किया है, तो वो ये है कि आप ये सोचें कि असल खुशी जो है वो पैसे से नहीं होती, और दुनिया में कितने लोग आपको मिलेंगे जो बहुत अमीर हैं मगर वो खुश नहीं हैं, दुनिया में कितने लोग हैं उनके पास नेमतें हैं तो वो खुश नहीं हैं, और हम उस बात को उससे मिला रहे होते हैं। लेकिन अगर आप सच्ची बात ये पूछें, जिस शख्स के पास खाने को कुछ ना हो, जिसके पास रोज़गार के लिए ज़रा सा भी कोई चीज़ ना हो, वो अपने बच्चों को स्कूल दाखिल ना करा सके, वो अपना बिजली का बिल ना दे सके, और वो तो इंसानी जो एक इंस्टिंक्ट है, इंसानी इंस्टिंक्ट जो है, उस इंस्टिंक्ट के अंदर तो ज़रूरियात की डिमांड है। आपको ज़रूरियात आपको कहती हैं कि भाई मेरी जिस्म आपका ज़रूरत मांगता है, और दूसरा ये कि इंसान के अंदर जिबिल्लत के अंदर कंपैरिजन करना है। आप सच्चे अपने दिल में झांक के देखिए, आप जितने मर्जी मजबूत हों, आप किसी के पास कुछ अच्छी चीज़ देखते हैं तो आपके अंदर एक कंपैरिजन आ जाता है और आप कहते हैं कि भाई इसके पास बड़ी कार है, मेरे पास छोटी कार है, इसने जो है इस तरह के कपड़े पहने हुए, मैंने इस तरह के कपड़े पहने। तो ये इंसानी जिबिल्लत है। लिहाजा जब हम किसी को ना इस बात पर मोटिवेशनल प्रिंसिपल्स के थ्रू कायल करने की कोशिश करके कहते हैं कि नहीं तुम इस बात को ज़हन से निकाल दो कि ये ना चीज़ों की वजह से खुशी नहीं होती, फलानी होती, तो अगर फ़र्ज़ करें कोई आदमी अपने ऊपर ज़ोर लगा कर और अपने थॉट प्रोसेस को इस तरीके से पॉजिटिव करके, और ये बातें गलत नहीं हैं, लेकिन अगर थॉट प्रोसेस से इन चीज़ों को ला के कर भी लेगा तो वो बहुत ही आर्जी होगी, बहुत टेम्परेरी होगी, और ऐसा करने के सिलसिले में उसको बहुत ज़ोर लगाना पड़ेगा जिससे उसकी अपनी नफ्सियाती एनर्जी और कॉग्निटिव एनर्जी वो बहुत ज़्यादा खर्च होगी, और वो बहुत ज़ाहिर जो है वो ये कहने लग जाएगा कि हाँ भाई मैं तो बहुत खुश हूँ, लेकिन अंदर से हकीकी खुशी उसको नहीं मिलेगी। और अगर मैं इस बात को मुख्तसर करूँ तो वो ये है कि जो भी चीज़ खुशी देने के लिए 3 चीज़ों से मुतल्लिक हो, यानी किसी शख्स से मुतल्लिक हो कि ये शख्स अच्छा बिहेव करेगा तो मैं खुश हूँगा, इस शख्स ने बुरा बिहेव किया इसलिए मैं खुश नहीं हूँ, ये शख्स अगर मेरा हो जाएगा तो मैं खुश हूँ, अगर ये मेरी ज़िंदगी में ना हुआ, इसने अगर मेरे साथ गुस्ताखी की, इसने अगर मेरे साथ अच्छा बिहेव किया, कोई भी चीज़ जो शख्स के साथ रिलेटेड होकर आपके नज़दीक खुशी का बायस है, वो एक टेम्परेरी खुशी आपको देगी। दूसरी, हर वो चीज़ जो कि किसी चीज़ की पोजेशन से आएगी, यानी शख्स या कोई चीज़, ये चीज़ मेरे पास आ जाएगी तो मैं खुश हूँगा, ये वाली जेवर आ जाएगा, ये वाली घड़ी आ जाएगी, ये वाली प्लॉट आ जाएगा, ये वाली कीमती चीज़ आ जाएगी, तो मैं ये चीज़ के साथ। और तीसरा जो है, हर वो चीज़ जो किसी आइडिया के साथ रिलेटेड है, जिसमें आपके ख्याल के अंदर एक थॉट डेवलप हुई है कि ये वाला काम होगा तो मेरी इज़्ज़त होगी, ये वाला काम होगा तो मेरी बेइज्जती होगी, और अगर ये हुआ तो मेरी इज़्ज़त होगी, और इज़्ज़त होगी तो मैं खुश हूँगा। लिहाजा वो तमाम चीज़ें जो किसी आइडिया, किसी थॉट, किसी इंसान या किसी चीज़ से मुतल्लिक हैं और आप उनके ज़रिए से खुश होना चाहते हैं, तो ये खुशी आपको कभी भी परमानेंट खुशी नहीं मिलेगी, ये टेम्परेरी मिलेगी। और दूसरा, इंसानी नफ्सियात ऐसी है कि जब भी जिस चीज़ के लिए आप कर रहे होते हैं ख्वाहिश, इन तीनों में से कुछ भी, जब आप उसको अचीव कर लेते हैं तो वो उनका हुस्न ख़त्म हो जाता है। किसी शायर का बहुत ही शानदार मिसरा है कि चीज़ों का हुस्न उनके तसव्वुर में बंद है, यानी चीज़ों का हुस्न चीज़ों में बंद नहीं है, चीज़ों का हुस्न उनके तसव्वुर में बंद है। तो जब तक हमें तसव्वुर होता है ना उन चीज़ों का और ख्वाहिश होती है तो वो चीज़ें खूबसूरत होती हैं, मगर हमें लगता है कि ये हमें खुशी देंगी, लेकिन जो ही हमें वो मिल जाती हैं वो बेकीमत हो जाती हैं और वो एक रूटीन बन जाती हैं और हमें उससे खुशी नहीं होती। आप किसी बच्चे को खिलौना लेके दें और वो बहुत रो रहा होगा, मुझे खिलौना दीजिए, खिलौना लेके थोड़ी देर के बाद वो खिलौना साइड पे टूटा हुआ पड़ा होगा या टेढ़ा होकर बिखरा हुआ पड़ा होगा, लेकिन उस बच्चे को उसकी कोई परवाह नहीं होगी। इंसानी जिबिल्लत भी इसी तरीके से है। तो फिर क्या करें? फिर ये है कि कोई
اس قسم کی ہم اپنی ذہنی کیفیت کو لے کے آئیں جس کیفیت میں ہم ان تینوں چیزوں سے مبرہ ہو جائیں، اور ان تینوں چیزوں سے مبرہ ہو جائیں گے اگر، تو پھر وہ سٹیٹ اچیو ہوگی کہ جس میں آپ ایک ڈیپ ڈاؤن سیٹسفیکشن اور خوشی کو محسوس کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو بنیادی شرط ہے، وہ بنیادی شرط یہ ہے کہ جو کچھ آپ کو ملا ہے، اس وقت جو کچھ آپ کے پاس موجود ہے، آپ اس پر مطمئن ہو۔ جو چیز آپ کو ملی ہے، جو چیز آپ کی پوزیشن میں ہے، اس پر ہم کسی طریقے سے مطمئن ہو۔ خوش ہونے کا اس کے علاوہ کوئی دوسرا مصدقہ طریقہ ہے ہی نہیں کہ جو کچھ ہمارے پاس موجود ہے، ہم یہ اپنے آپ کو لاجیکلی کنونس کریں اس بات پر کہ یار یہ میرے اوپر بڑا احسان ہے کہ یہ چیزیں مجھے ملی ہوئی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم مینٹلی اس سٹیٹ میں ہوں جس سٹیٹ میں ہمارے اندر کمپیریزن، حسد، لالچ، یہ چیزیں نہ ہوں، اور یہ سٹیٹ اچیو کرنے کے لیے جعلی طور پر اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیا جائے، جعلی طور پر اپنے آپ کو یہ نہیں کہا جائے کہ پیسوں سے تو کچھ بھی نہیں ہوتا، پیسوں سے نہیں کچھ نہیں ہوتا، کوئی بات نہیں، یہ جو ایسا کر رہا ہے تو یہ تو اس نے حرام کے پیسے کمائے ہوئے ہیں۔ جعلی طور پر اپنے آپ کو دھوکہ نہ دیا جائے، بلکہ حقیقی طور پر ہم ہوش مند ہو جائیں۔ پتہ نہیں میں یہ بات صحیح سمجھا سکا ہوں کہ نہیں، کہ پہلی بات میں نے یہ بتائی ہے کہ ہم جو کچھ ہمیں ملا ہوا ہے ہم اس پر مطمئن ہوں، اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم اپنے ڈے ٹو ڈے کنڈکٹ میں، اپنے ڈے ٹو ڈے کام میں، اپنی ہر ایکٹیویٹی کے اندر ہوش مند ہوں۔ میں جو بات کر رہا ہوں مجھے معلوم ہے کہ یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں، میں یہ ہاتھ سے کوئی چیز پکڑتا ہوں مجھے پتا ہو کہ میں کیوں پکڑ رہا ہوں۔ ہم ایک بایولوجیکل روبوٹ کی طرح نہ چلیں، ہم چیزوں کے ریئیکشن میں نہ چلیں، کسی کے کہے پر ہمارے اندر جذبات کا ایک طوفان نہ امڑ آئے، بلکہ ہم اس ری ایکٹیو ایٹیچیوڈ کی بجائے پرو ایکٹیو ایٹیچیوڈ کے اندر ہوں، جس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اتنے ہوش میں ہوں کہ ہم جو بات کر رہے ہیں، جو بات کہہ رہے ہیں، جو بات سن رہے ہیں، جو عمل کر رہے ہیں، جو میکینیکل ایکٹیویٹی کر رہے ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں ہمارے اپنے کنٹرول میں ہوں۔ اگر یہ ہمیں مکمل پتہ ہو تو ہم ذہنی طور پر اس سٹیٹ میں ہوتے ہیں جس سٹیٹ میں چیزوں اور ارد گرد کے انوائرمنٹ پر ہمارا سائیکولوجیکل کنٹرول ہوتا ہے، اور جس شخص کا سچویشن کے اوپر سائیکولوجیکل کنٹرول ہوگا وہ شخص اندر سے خوش ہوگا، اررسپیکٹو کہ اس کے بعد کیا پوزیشن ہے۔ پتہ نہیں یہ بات میں آپ کو سمجھا سکا ہوں کہ نہیں سمجھا سکا۔ میں اس کو سمرائز کرنے کی کوشش یہ کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ خوش رہنے کے سلسلے میں جتنے بھی طریقے صرف یہ ہیں کہ جس میں آپ کو یہ کہا جائے کہ آپ چیزوں سے نفرت کریں، ان کو چھوڑیں، ان کو چھوڑیں، ان کو چھوڑیں، ایسا کرنے سے آپ عارضی طور پہ خوش ہوں گے۔ لیکن اگر آپ اندر سے جو کچھ آپ کو ملا ہوا ہے اس پر مطمئن ہو جائیں اور جو کچھ کر رہے ہیں وہ ہوش کے ساتھ کریں، تو ہم وہ والی اسٹریٹجی ایوالو کریں گے جس کے اندر ہماری ضرورتیں بھی پوری ہوں گی اور اندر سے ہماری کیفیت جو ہے وہ بھی ایک پرسکون کیفیت ہوگی۔ تو ٹیک ہوم میسج کیا ہے، کریں کیا، اس کی مشق کریں، روزانہ 15 منٹ صبح، 15 منٹ شام، بالکل یکسوئی کے ساتھ فوکس ہونے کی پریکٹس کریں۔ 15 منٹ ایسے نکالیں صبح و شام جس میں آپ اکیلے اپنے ساتھ بیٹھ کر اور ایک اسٹیٹ آف اویئرنیس میں ہوں جس میں آپ کچھ کر نہ رہے ہوں مگر اپنے گرد و نواح کے بارے میں بالکل ہوش مند ہوں۔ اس کو آپ مراقبہ کہہ لیں، اس کو آپ میڈیٹیشن کہہ لیں۔ اس سٹیٹ کے اندر آپ جب آئیں گے آہستہ آہستہ اس کا ٹائم ڈیوریشن بڑھتا جائے گا، اور ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ آپ اپنی روٹین کی زندگی میں بھی ایک میڈیٹیٹو فیز میں ہوں گے، اور جب آپ اس میڈیٹیٹو فیز میں ہوں گے اس روٹین کے اندر، تو آپ اندر سے ایکسٹرنل انوائرمنٹ سے بالکل مبرہ ہو کر اندر سے ایک ڈیپ ڈاؤن خوشی کی کیفیت کو محسوس کریں گے، جو کہ کیونکہ آپ صحیح معنوں میں زندہ ہی تب ہوتے ہیں جب آپ ہوش میں ہوتے ہیں۔ ہم بہت سارے کام بے ہوشی میں کر رہے ہوتے ہیں اور ری ایکشنری ہو کے کر رہے ہوتے ہیں۔ جب ہم پرو ایکٹیولی کام کرتے ہیں اور ہوش میں ہوتے ہیں تو یہی وہ کیفیت ہوتی ہے جس میں ہم زندہ ہوتے ہیں، اور زندہ ہونے کی وجہ سے جو لائف انرجیز ہیں وہ پوری طرح بلاسم ہو کر، پوری طرح کھل کر باہر آتی ہیں، اور وہی ہمیں اندر سے خوشی دیتی ہیں۔